अब हर किस्म के जोड़ों के दर्द से मिले छुटकारा। कोई भी दर्द हो, जोड़ों, घुटनों, कमर, हड्डियों या मसल्स का, मोरफास्ट दर्द कम करे फास्ट। मोरफास्ट असरदार तेल, कैप्सूल्स और पाउडर में दस्तयाब है। आइए नाज़रीन, अगली खबर हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि तिगलकुंटे के पास से है। नेशनल इंटीग्रेशन डे यानी कौमी एकजहती का आज जलसा मुनक़िद किया गया था तिगलकुंटे पर। हज़ारों की तादाद में अवाम ने शिरकत की और अपनी एकजहती दिखाई। तो आइए इसी के ताल्लुक़ से असदुद्दीन अवैसी जलसे में क्या कहते हैं वो हम आपको दिखाते हैं। मकसद ये है कि कोई भी जमात बग़ैर जिद्दोजहद के और बग़ैर कुर्बानियों के कामयाबी हासिल नहीं कर सकती। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो अपने साथ एक अजीम तारीख़ रखती है और इसके कायदीन की कुर्बानियों की वजह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को आज यह मुकाम मिला कि आज हिंदुस्तान के गोशे गोशे में, हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कायम किया जा रहा है और मजलिस के परचम तले इंतखाबात में हिस्सा लिया जा रहा है। मैं नौजवानों को ये बताना चाहता हूँ कि 1958 में जब फ़ख्र मिल्लत हज़रत अब्दुल वाहिद अवैसी रहमतुल्लाह अलैह ने मजलिस के दोबारा अहिया किया था, ऐसे नामसावी हालात थे कि लोग घरों में बैठे तकरीरें सुनने के लिए खौफ में रहते थे और कोई निकल कर नारे तकबीर बुलंद नहीं कर सकता था। कोई मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का नाम लेने को घबराते थे। ऐसे भयानक और नामसावी हालात में फ़ख्र मिल्लत अब्दुल वाहिद अवैसी रहमतुल्लाह अलैह ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का बेड़ा उठाया और उसकी सरगर्मियों का आगाज़ किया। मुसलसिल अपने जलसों के ज़रिए मुसलमानों के जहनों पर बैठे हुए खौफ के पैरों को हटाया और हज़रत फ़ख्र मिल्लत फरमाते थे कि मुसलमानों, इस सरजमीन पे तुमको ताबे दस्तूर हिंद अपनी जिद्दोजहद को जारी रखना चाहिए और डरने और घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस मुल्क के हम दूसरे दर्जे के शहरी नहीं हो सकते, हम भी इस मुल्क के बावकार शहरी हैं। तमाम लोगों के साथ हमारा भी उतना हिस्सा है जो तमाम लोगों का होता है, फ़ख्र मिल्लत के लोगों का होता है। तमाम अरकान असम्बली, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मोतमदीन अरकान, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुज़ुर्गान मिल्लत, मेरे नौजवान साथियों, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, मैं आप तमाम का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तादाद में शिरकत करके इसको कामयाब किया। मैं आपका बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, हम तमाम अपने मुल्क की और सरज़मीन दखन की तारीख़ से वाकिफ़ हैं। 17 सितंबर को ऑपरेशन पोलो हुआ, जिसको पोलिस एक्शन भी कहा जाता है, और उसके बाद सरज़मीन दखन पर निज़ाम दखन की हुकूमत का ख़ात्मा हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह हैदराबाद और पूरी रियासत हैदराबाद हमारे वतन अज़ीज़ भारत का हिस्सा बन गई। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, मजलिस ने यह ऐलान किया कि हम इसको एकजहती के दिन के तौर पर मनाएंगे और जिन्होंने न हैदराबाद की आज़ादी में न जद्दोजहद में अपना पसीना तक नहीं बहाया, वो इसको लिबरेशन डे के तौर पर ऐलान करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको तारीख़ में लेकर नहीं जाना चाहता, सिर्फ चंद अहम बातें बताना चाहूँगा। यकीनन हम तमाम को फ़ख्र है और ख़ुशी है कि हैदराबाद हिंदुस्तान और भारत का हिस्सा बना। निज़ाम की हुकूमत थी, मगर निज़ाम की हुकूमत कोई जमहूरी हुकूमत नहीं थी।
نظام کی حکومت جاگیرداروں کے اوپر مشتمل تھی. نظام کی حکومت میں چند مٹھی بھر دولت مند جاگیردار تھے جن کے پاس ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمین تھی. ان کی حکومت تھی. کوئی جمہوری حکومت نہیں تھی، نہ کوئی دستور تھا، نہ عوام کو کوئی حقوق تھے جیسا آج ہمارے پاس بابا صاحب امبیڈکر کا بنایا ہوا سمویدھان ہے. جو لوگ اس کو لبریشن ڈے کا نام دیتے ہیں، میں ان سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہوں کہ آپ تمام لوگ جھوٹے ہیں. آپ نے حیدرآباد کی آزادی میں اپنا پسینہ تک نہیں بہایا، اور حقیقت یہ ہے کہ اس وقت کے گورنر جنرل راجگوپالاچاری نے عوام سے اپیل کی تھی کہ وہ 26 سپٹمبر یعنی 17 سپٹمبر کو نیشنل تھینکس گیونگ ڈے منائے، یعنی قومی شکریہ کا دن منائے. اور راجگوپالاچاری صاحب نے کہا کہ ہم تمام کو مل کر اس ملک کو، اس جگہ کو ایسی طاقتور جگہ بنانا چاہیے جہاں پر عوام خوش رہ سکے. یہ گورنر راجگوپالاچاری نے کہا تھا کہ اس کو شکریہ کا دن منانا چاہیے. مگر کیا نظام کی حکومت، نظام حکمران تھے تو کیا حیدرآباد بھارت سے الگ تھا؟ حیدرآباد بھارت سے جڑا ہوا تھا. یقیناً سب سے بڑی ریاست ایک جاگیردار یا ایک بادشاہ کی تھی. 1 لاکھ اسکوائر کلومیٹر پر نظام کی حکومت تھی. اس کی آمدنی بیلجیم کے برابر تھی. اس کا رقبہ اگر موجودہ کشمیر، گوالیر اور اندور کو ملائیں گے تو اتنی بڑی ریاست تھی. یقیناً ریاست تھی. ہم تاریخ کو نہیں بدل سکتے، مگر ہم ہمارے مخالفین کو بتانا چاہ رہے ہیں جو گوڈسے کے پجاری ہیں. یاد رکھو، بھارت جب حیدرآباد بھارت کا حصہ بنا تو ہر حیدرآباد کی عوام کے دل میں خوشی تھی. یقیناً نظام کی حکومت تھی. 1,60,00,000 کی آبادی تھی، جس میں 90% ہمارے ہندو بھائی تھے اور 10% مسلمان تھے. مگر یہ بول دینا کہ 10% خوش نہیں تھے کیونکہ حیدرآباد بھارت کا حصہ بنا، اس سے بڑھ کر جھوٹ کوئی اور نہیں ہو سکتا. میں آج اس جلسے میں کھڑے ہو کر اس بات کو صاف اور واضح طور پر کہہ رہا ہوں کہ یہ جو مجلس اتحاد المسلمین ہے، ہماری لڑائی سیاسی ہے اور سیاسی رہے گی. ہم کو اس وقت بھی اٹوٹ بھروسہ تھا بھارت کے آئین پر، سمویدھان پر، اور آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا. جن لوگوں کے دلوں میں اس طرح کی باتیں پیدا ہوتی ہیں، میں ان کے تعلق سے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ آپ جا کر اپنے دماغ کا علاج کرا لو. ہم کو مجلس اتحاد المسلمین کو، سرزمین دکن پر بسنے والے غیور مسلمانوں کو، ہندوؤں کو، دلتوں کو، بی جے پی RSS سے ہم کو کوئی تمہاری وفاداری کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. تم اپنا کاغذ سرٹیفکیٹ لے کر کچرے کی کنڈی میں ڈال دو، ہمارے پاس اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. مجلس اتحاد المسلمین قاسم رضوی کی وارث نہیں ہے. یہ عبدالواحد اویسی کی مجلس اتحاد المسلمین ہے. یہ مجلس اتحاد المسلمین قاسم رضوی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارا تعلق ہے تو ترے باز خان سے، مولوی علاء الدین رحمت اللہ علیہ سے ہے. یہ وہ مولوی علاء الدین ہیں جنہوں نے سن 57 میں مکہ مسجد کی تاریخی مسجد کے امام تھے. مولوی علاء الدین رحمت اللہ علیہ نے مکہ مسجد میں جمعے کا خطبہ دیا
اور عوام کو اپنے ساتھ لے کر سلطان بازار میں آج جو موجودہ وومنس ڈگری کالج ہے ان کے ساتھ ترے باز خاں تھے، انگریزوں کی ریزیڈنسی کا دفتر تھا۔ مولوی علاء الدین رحمت اللہ علیہ نے ترے باز خاں نے انگریزوں سے مقابلہ کیا۔ اگر کالا پانی کی سزا سب سے پہلے کسی نے کاٹی 30 سال تو وہ مولوی علاء الدین رحمت اللہ علیہ تھے۔ ترے باز خاں کے گلے میں ایک وزن لکڑی ڈال دی جاتی تھی کہ ترے باز خان کبھی سو نہ سکے۔ ترے باز خان انگریزوں کی حراست سے فرار ہوئے تو توپران کے پاس سالار جنگ نے ان کے سپاہیوں نے انگریزوں کے ساتھ مل کر ترے باز خان کو پکڑا اور ترے باز خان کو گولی مار کر شہید کر دیا۔ موجودہ سلطان بازار کے پاس ترے باز خان کی لاش کئی دن تک لٹکی بھی رہی۔ ہم ان لوگوں کے وارث ہیں جو رضاکار تھے وہ پاکستان بھاگ گئے، جو وفادار تھے آج مودی کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر ترنگا اٹھا کر اپنے حق کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ایک جہتی ہم کیوں کہتے ہیں؟ لوگوں کو ایک کرنا ہے، لوگوں کو ایک کرنا ہے، دلوں کو ملانا ہے، مگر بی جے پی دلوں کو توڑنے کا نام، بی جے پی لوگوں میں نفرت پیدا کرنا چاہتی ہے۔ اور میں آج کھل کر کہہ رہا ہوں کہ نظام کی حکومت تھی اور نظام کی حکومت میں نظام نے مندروں کو پیسے دیے تھے، نظام نے مندروں کو پیسے دیے تھے۔ یادگیر گٹا کی مندر کو نظام نے 82,000 دیے، سری رام باغ مندر کو 5,000 یہ گرانٹ ہر سال ملتا تھا، بھدراچلم کی مندر کو نظام نے 50,000 دیے، سری بالاجی ٹیمپل کو نظام نے 8,000 روپے دیے، اور پونے میں ایک بھنڈارکر اورینٹل انسٹیٹیوٹ ہے، نظام نے پہلے 20,000 روپے دیے، اس کے بعد 1,25,000 روپے نظام نے مہابھارت کے ترجمے کے لیے دیے۔ نظام کے لیے تھالی نہیں مارنا ہے، بتا رہا ہوں تاریخ کا حصہ ہے، تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ یہ بی جے پی آر ایس ایس والے ہم کو بولتے ہیں نظام سے ان کا تعلق ہے، قاسم رضوی سے ان کا تعلق ہے۔ ارے ہمارا تعلق نظام سے نہیں ہے، ہمارا تعلق مولوی علاء الدین سے، ترے باز خان سے، مجاہدین آزادی سے ہے۔ اور پھر بھنڈارکر اورینٹل انسٹیٹیوٹ کو نظام نے 1,25,000 روپے دیے، تو اس سے مہابھارت کا ترجمہ ہوا۔ پھر کہ کشمیریوں کو 370 سے زیادہ رعایتیں نظام کو دی گئی تھی۔ اس 15 جون 1948 کے فائنل ڈرافٹ میں نظام اس کو قبول نہیں کیے۔ میں ہسٹری کا طالب علم ہوں، میں کئی ماہرین سے پوچھا کہ نظام کیوں قبول نہیں کیا اس کو۔ 15 جون 1948 میں جو فائنل ڈرافٹ ایگریمنٹ دیا گیا تھا، نظام پیچھے ہٹ گئے اس سے۔ اگر وہ ایگریمنٹ لے لیتے نظام تو پولیس ایکشن نہیں ہوتا تھا، آپریشن پولو نہیں ہوتا تھا، مگر نظام کو سبز باغ دکھایا گیا، اس میں قاسم رضوی نے بھی سبز باغ دکھایا، والٹر مانگٹن نے بھی دکھایا، نظام کے جو وزیر تھے ان تمام نے سبز باغ دکھایا۔ بلکہ میں تاریخ میں پڑھا ہوں کہ ماؤنٹ بیٹن دہرادون جا کر اس وقت کے ڈپٹی پرائم منسٹر سے ملاقات کر کے ڈرافٹ بتائے اور کہا کہ اس کو قبول کر لو، تو ڈپٹی پرائم منسٹر قبول کیے، مگر نظام مکر گئے اس سے، بولے نہیں اس میں اور 3 چیزیں اضافہ کرو۔ آپ کو معلوم نظام کو کوئی مشورہ دیا تھا کہ آپ گوا کو خرید لو، گوا کو خرید لو، تو اس وقت کے انگریزوں کے وائسرائے نے کہا تم گوا تمہارے کو پرتگالی کے پاس ہے وہ نہیں بیچیں گے، تو کسی نے کہا نہیں ہم ان کو
समझा लेंगे, जैसा अपने पास होता ना, आप फिक्र मत करो हम समझा लेते हो उसको, उन्हें समझता ही नहीं उन्हें, अरे फिक्र मत करो मैं समझा लेता हूं, उन्हें समझता ही नहीं। तो पुर्तगाली तो उस वक्त के वायसराय ने एक कागज पर उतार कर बताया ये हैदराबाद रियासत है और यहां गोवा है, इतने बीच में आपको भारत के इलाके से जाना पड़ेगा, आपको कहां परमिशन मिलेगा। इस तरह की बातें होती थी कि गोवा खरीद लेंगे। और आपको मालूम हैदराबाद में पुलिस सेक्शन का जिम्मेदार बहुत से लोग हैं, जिसमें जिना भी शामिल है, मोहम्मद अली जिना। मोहम्मद अली जिना ने, बल्कि मोहम्मद अली जिना को 1 नवंबर 1947 को माउंट बेटन लाहौर गए और जाकर उनसे कहा कि जिना हैदराबाद, कश्मीर और जूनागढ़ में प्लेबिसाइट करा देंगे। तो जिना ने इनकार किया कि हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर में प्लेबिसाइट कराएंगे। जिना ने इनकार कर दिया। जिना ने कहा कि मैं मंजूर नहीं करता हूं। जबकि जिना भोपाल के नवाब से कह दिए थे कि मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। जब 4 अगस्त 47 को जिना दिल्ली से पाकिस्तान अब जा रहे थे, तो हैदराबाद की निजाम की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने जाकर जिना से मिला। तो जिना ने क्या कहा मालूम उनको? उस्मान अली खान से कह दो कि वो शहीद हो जाएं, मर जाएं। इस तरह की बात जिना ने निजाम के ताल्लुक कैसे कहा? निजाम के तक कहा कि आप निजाम से बोल दो कि अगर बंदूक में गोलियां नहीं है, जरूरत नहीं है, टैंक में पेट्रोल नहीं है, कोई जरूरत नहीं है, निजाम को बोलो शहीद हो जाओ। 1,60,00,000 1 लाख रकबा मील प्रति बड़ी रियासत के ताल्लुक से जिना ने यह कहा। जिना ये चाहते थे कि हमेशा हैदराबाद में गड़बड़ होती रहे। ये तारीख आपको बता रहा हूं ताकि आपको मालूम हो सके मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों। फिर उसके बाद क्या हुआ? 17 सितंबर को पुलिस एक्शन हुआ। और पुलिस एक्शन जब हुआ, पुलिस एक्शन में तबाही और बर्बादी, लूटम लाट, औरतों की असमत रेजी, बौलियां भर गई थी औरतों की लाशों से। तो पंडित नेहरू वजीर आजम थे, उन्होंने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पंडित सुंदर लाल की एक कमेटी को भिजाया कि हैदराबाद जाओ और जाकर मालूम करो कि क्या हालात हैं, क्या वाकयात हैं। तो पंडित सुंदर लाल के साथ काजी अब्दुल गफ्फार भी थे। वो हैदराबाद को आए। कब आए हैदराबाद को? हैदराबाद को आए 29 नवंबर 1948 को। 21 दिसंबर तक हैदराबाद की रियासत में। मोर फास्ट, दर्द कम करे फास्ट। अब हर किस्म के जोड़ों के दर्द से मिले छुटकारा। कोई भी दर्द हो, चाहे जोड़ों, घुटनों, कमर, हड्डियों या मसल्स के लिए असरदार तेल, कैप्सूल्स और पाउडर में दस्तयाब है। अवेलेबल एट ऑल मेडिकल एंड हर्बल स्टोर। कस्टमर केयर 7207 430058।